Bismillahirrahmanirrahim. Nanba, we'll discuss the conduction system of heart, or conducting system of heart. Heart ki conduction sangha ki ki rakam jana start ki ki aur basit rakamani vyada makh ki continue hui. No, yaad saatei heart ki chikam conduction system de, ya conducting system de. Da yo intrinsic system de. अवदाद न्यूरॉन पदिवानी सा कंट्रोल नहीं जगह दाच स्टार्टिंग की नो पदी के पहाड़ के यो स्मॉल स्पेशलाइज्ड सेल्स जब इतना मंग नेव मस्कुलर सेल्स वाले नो अगाद दे स्टार्टिंग अखली वो अगर कंटिन्यूसली डिपोलराइज और रिपोलराइज की डिपोलराइज और रिपोलराइज की और यो इंपल्स जनरेट के और अगर इंपल्स भी आप टोल हार्ट की परी और दाग इंपल्स द वजह ना भी आप हार्ट कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की नुकम हार्ट कंडक्टिंग सिस्टम जिकम दे दा इंट्रिंसिक सिस्टम पहाड़ की यो स्मॉल स्पेशलाइज्ड सेल्स भी जिया तम हुआ यो एसए नोड सोटोल एस ए नोड द स्मॉल सेल्स जिकम दी द जोड़ ही दचाना द स्मॉल सेल्स ही आउ जोड़ दचाने स्मॉल सेल्स दी आउ जोड़ दचाने दी द दी न्यूरो मस्कुलर टिश्यू यो द्वयम द हिस्सा दे चार द माइकार्डियम या द कार्डियक मसल्स द चार हिस्सा दा द मायो कार्डियम हिस्सा दे चार दा द मायो कार्डियम दे दिना कंटिन्यूली द सिचे की डीपोलराइज और रिपोलराइज की यो द डीपोलराइजेशन और रिपोलराइजेशन पेपर टोल हार्ट की फरीक यो द आगप बेस मानी भी आप आप सिशाता कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की नो ऐसे नोड याद साथे ऐसे नोड आग स्मॉल स्पेशलाइज्ड सेल्स दी कम ची द राइट एट्रियम पर हिसाब दी दलत ची कम सुपीरियर वेना के बाद इंटर की भी तो शेयर इंटर की भी सुपीरियर वेना के बाद तरह से बैक साइड ना राइट इंटर की अपर एंड बैक साइड ना कम से नीचे दारा इंटर की भी और द साइड ऑफ द राइट एट्रियम अपर हिस्सा कम से की चीज सुपीरियर वेना केवा एंटर की इन द सर अटैच द कॉर्नर द ब्रूटी स्मॉल स्पेशलाइज्ड सेल्स दी और द सेल्स कम सेल्स दी न्यूरो मस्कुलर सेल्स दी द मस्कुलर टिश्यू दे लेकिन जी कम सेल्स दी न्यूरो मस्कुलर सेल्स दी और हिस्सा दे चाला द माइकार्डियल लेग एंड माइकार्डियल वाल उस द कंटिन्यूली डिपोलराइजेशन और रिपोलराइजेशन इंपल्स प्रोड्यूस है द इंपल्स द सी परिपोल हार्ट की फरीगी प एट्रियम की बेल एसोसिएशन हो जी कल चिदा यो खास यो स्पेसिफिक पॉइंट तरह से याद साथ ही द अपर एट्रियम राइट एट्रियम और राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल द फॉर सेपरेट की कि पयो रिंग सा अरिंग जोड़ी द फाइब्रस टिश्यू अरिंग निशान जोड़ी द फाइब्रस टिश्यू ना और द फाइब्रस टिश्यू दा खसूसियत दे जि दा करंट न पास करे करंट छ से गई न पास करे नो द एट्रियम और द वेंट्रिकल चिकला कम फार फ्राजिंग यो बल जुदा की नि पदे रिंग सा जुदा की दा यो ग्रीन लाइन दा यो रिंग पता से बंदे दा जी दा फाइब्रस टिश्यू ने जोड़ ले अगर इंसुलेटर देदा करंट हो न पास के नो दा इंपल्स चिकर जीस बराबर है सी दा इंपल्स बे मफ की न पास की वेंट्रिकल टेंडेंसी नो वेंट्रिकल टेंडेंसी सी नो दा अगर तक द बाद द वेर यू स्मॉल स्पेशलाइज्ड से द यू रंग यू टिश्यू द डबल प्रोटीन चला तब को ए वी नोड साइनो एट्रियल नोड आओ वेरी ए वी नोड एवी
ಕೊಟ್ಟು ಸೇರ್ತೈತಿ ದ ವೆಂಟ್ರಿಕಲ್ ನವರ ದ ಏಟ್ರಿಯಂ ಬೈಕಲ್ ದಿ ಇಂಡ್ ಕಾರ್ನರ್ ಕಿ ದಂತ ಬುದ್ಧಿ ಕಮ್ ಟ್ರೈಕಸ್ ಬಟ್ ವಾಚ್ ಇದೆ ಅದೇನ ಲೆಫ್ಟ್ ಸೈಡ್ ಕಾ ದಿ ಕಾರ್ನರ್ ಕಿ ಬುದ್ಧಿ ದೇ ತಮಂಗು ಐಟ್ ಏಟ್ರಿಯಂ ವೆಂಟ್ರಿಕುಲರ್ ventricular node the so atrium ventricular node no the current ya da impulse che bar ne kam agar idi da da continue kai she kai continue kai la ne bi she kai da pass kai no kare che da the current ya impulse rashi da receive ki aw no che kun sides thi sun ring ne ab ki stop she da ne na pass ki sirf a bi da permit ki ijazat hoy ki la ne bi she kai pass kai ताकमी उलान चिताऊँ से पंद्रह सर राजी देता हुई एबी बंडल या बंडल ऑफ हिस द एबी नोड ना रुस्तो द चिशिना द एबी रोड नोड ना रुस्तो ची एम्पल्स जो लाने पास के अब तमंगो एबी बंडल वेम मत हुई बंडल ऑफ हिस बंडल ऑफ एस द बंडल ऑफ एस जी कंदे दा दे रिंग ना पास की दा दे रिंग दे शी की कंपाइलस टिश्यू वाला रिंग जी कंदे सो चार्ज एट्रियम और वेंट्रिकल सेपरेटली द बंडल ऑफ एस दा ना पास शी कले जी द बंडल ऑफ एस दा ना पास पास शी नो दा पदा दी एरिया तम सेंट्रल एरिया हो दी एरिया सो सेंट्रल एरिया नो द सेंट्रल एरिया पर अपर इंटी दा टू द डिवाइड शी बंडल ऑफ हिस टू द डिवाइड शी टू द डिवाइड शी नो दा टू योशी राइट ओबली लेफ्ट बंडल ब्रांच मोदले सो राइट बंडल ब्रांच इन लेफ्ट बंडल ब्रांच यो की राइट बंडल ब्रांच जो छी यो की लेफ्ट बंडल ब्रांच जोड़ी नो द राइट और लेफ्ट बंडल ब्रांच करा द सेप्टल रीजन ना आरवानी तो कले इन तरफ से लॉन्ग द एपेक्स तरफ से नो क्या पति एपेक्स की दी की यो स्मॉल स्मॉल शाफुनल भी नो होती स्मॉल स्मॉल से जो होती नो शाफुनल तो होती नो दलता द स्मॉल स्मॉल शाफुन था या द ब्रांचेस था द इंपल्स से शी बाहर ऊजी द ब्रांचेस का डिवाइड शी ओपन द ब्रांचेस की फोर शी द ब्रांचेस था या मुसो परकंजी फाइव परकंजी फाइव नो कंडक्शन सिस्टम या कंडक्टिंग सिस्टम जी के अंदर आप सोचिए जो हमारे क्वेश्चन में दे एस ए नोड ए बी नोड बंडल ए बी बंडल या बंडल ऑफ हिस राइट एंड लेफ्ट बंडल ब्रांच और लास्ट मनी पर कंची फाइव नो याद सा दी इंपल्स जनरेटी रकम से ना द एस ए नोड ना साइन ऑफ एट्रियल नोड ना और दा इंपल्स दिया ला दे राजी द डेलिंग द पास के लिए निश्चित द पासिंग के बारे सिर्फ स्मॉल इवेंट हो या बल यो दलता ने मस्कुलर सेंसी अगर से हो कि दा रिसीव की और बेना निश्चय की पास की द चाप थ्रू माने द दे वे को थ्रू माने द कम वे से ना निर्वाह ना लावले वन की बंडल ऑफ हिस था या ए बी बंडल था डी रीजन द बंडल ऑफ हिस या ए बी बंडल हुई अगर ना दे वे को टू की डिवाइड शी लेफ्ट बंडल ब्रांच एंड राइट बंडल ब्रांच और दावन नान दीजिए कि नवेद इस चैप्टर ब्रीचन ताया इस तरह वर्षी निबिया बस स्मॉल ब्रांचेस की डिवाइस है बस स्मॉल ब्रांचेस तमंगो परकंजी फाइबर्स लोग कंडक्टर सिस्टम की दाम मेन चीज होने ऐसे रोड में बस ये कि फाइबर का स्टार्टिंग की इंपल्स बस जनरेट कई दा इंपल्स जनरेट कई पर यो मिनट की द हंड्रेड नवाखला तर द 60 बीट पर मिनट जनरेट कई उस द इंडिपेंडेंटली एंट्रांसिक सिस्टम दे हो बाजी दासी फैक्टर्स दी लगा हार्मोन शो न्यूरॉन शो
ده سيستم چې کوم دی د اس ای او چې دا کوم امپل جنریشن کوم تعداد دی دا کمی یا سیوا کوي کمولې یا سیوا کولې شي نو هغه بدی باندې افیکټ دی خو دا نارملی پروډوس کوي د ساوند اف لا د 60 بیټس پر منټ په یو منټ کې د ساوند د 60 پر بیټس یا امپلس پروډوس کوي او هغه لاندې شي کیږي پاس کیږي उस इंपल्स पर एस ए नोट की जेनरेट की संख्या इंपल्स जेनरेट की या प्रोड्यूस की संख्या सपोज हम सारा यो सेल है सशेर यो सेल अच्छा माइकार्डियम ले यानी माइकार्डियम मेम्ब्रेन डेल्टा ऐसे नोट की चिखला इंपल्स राशि नोटेड दर्दना इलेक्ट्रोलाइट स्टार्ट याद साथ ही दर्दी सेल रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल इंपल्स कल जब आप रेस्ट के पड़ो थी दर्दी खपली वो मेम्ब्रेन पोटेंशियल पर सेल की दर्दना द पोटेंशियल जमुन सा नियरली माइनस 90 millivolt बराबर द सेल दन पोटेंशियल बा नेगेटिवली और बार बस से पॉजिटिव रेस्टिंग बेस की दन नेगेटिव पोटेंशियल भी बार पॉजिटिव पोटेंशियल भी और द नियरली इक्वल टू माइनस 90 millivolt बराबर भी उस कलच इंपल्स राशि सशे राशि इंपल्स राशि नो दिस सेल्स द सोडियम आयन एंटर के द स्टार्च तो जिकल द सोडियम आयन एंटर के द स्टार्च शी व खबर जान से साथी सपोज द जमु सर दे माइनस 90 मिलीवोल्ट कल जे देला इंपल्स राशि द सोडियम नो दैट यू क्लास पॉइंट और सी दे तमाम वो थ्री शोल्ड माइनस 80 ता या 85 ता या 75 ता देता वही थ्रेशोल्ड कले ची दी थ्रेशोल्ड दरवाजे से उधर द स्मॉल गेट गेट्स स्मॉल स्मॉल दरवाजी नुदा गेट ना ओपन ची और द स्मॉल गेट्स द चाय द सोडियम न बदी मां दी ब्याप करते हैं सही सर सोडियम राय एंटर के द स्टार्च तो जब बदी सही सर सोडियम दर दरवाजी नुदा नेगेटिव चार्ज यानी कि जो पोटेंशियल दरवाजे चाहता बजी पॉजिटिव सपोज दत जीरो तरह आ गए दत 20 माइनस 20 दत माइनस 40 दत माइनस 60 तो जिकर दा पॉजिटिव तरह आ गई फॉर एग्जांपल पॉजिटिव 10 तरह तो दस ताउ से दन का पोटेंशियल उस पॉजिटिव जो पहला नेचुरल या रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल दन का जो नेगेटिव हो खुद सोडियम द एंटर के दो द वजीना दा पोटेंशियल से शो पॉजिटिव शो सशो पॉजिटिव नो दी पैसा कलच इंपल्स राशि सोडियम एंटर के द स्टार्ट की थ्रेशोल्ड क्रॉस की दागी तुम कोलाउशी और दलच कम रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल दे अब कन्वर्ट शी नेगेटिव ना पॉजिटिव ता ड्यू टू सोडियम एन प्लस द सोडियम द दन्ना रातलो द वजना नो दी प्रोसेस ता या दी हालत तमंगो डी पोलराइजेशन वली जका मुख की नेगेटिव द न उस पॉजिटिव छु ना पोलिन शेशु चेंज हो नो दी प्रोसेस तमंगो डी पोलराइजेशन उस जिक्र दा दी स्टेज नंबर सी नो याद साथे द स्मॉल गेट्स जे वी स्मॉल स्मॉल गेट्स वी और दिस स्मॉल गेट्स आर अटैच्ड द लार्ज गेट्स हु स्मॉल गेट्स आर अटैच्ड लार्ज गेट्स हु द स्मॉल गेट्स पोटेशियम गेट्स दी और डी लार्ज गेट्स कैल्शियम गेट्स उस चिकला दादी प्लस 10 था पोटेंशियल साउंड तो पॉजिटिव था लाओ न दा पोटेशियम गेट खुलाओ शी पोटेशियम गेट खुलाओ शी न पोटेशियम बाहर वतन स्टार्ट शी सेल की दर ना पोटेशियम सेवाई रेस्टिंग पेस की और सेल ना बाहर सोडियम से सेवाई उस चिकला दादी हालत रहवर सी नो पोटेशियम बाहर वतन दे गेट वाली स्टार्ट स्लो वतन स्टार्ट की दुदा चिकले दन ना बाहर को जीरो दा पॉजिटिव चार्ज वापस
نيجي تو سايد تسيشي شي اروان شي دا ارام ارام سلام دي راشي كلا چه دا تريشول دلتم دره باري اسمي سي بيك تريشول دي چه كلا دي تريشول تر اولا سي نو لده سارا دا چه کم گیٹس دي نا تا کلشم دا گیٹس اوپن شي او بحر دا کلشم مقدار سي وائد سي نو بسن کے دن دا کلشم مقدار کمی نو دا بحر نا کلشم پس گیٹس سارا سشي شي را روان شي بل بحر نا چکر کلشم را روان شي نو یاد ساتے دا بسشي شي ایکوال بولی شي د دن نه چې څومره پوتاشیم بهر وځي دومره وو کلشیم به دن نه راځي نو چې دن څومره کلشیم راځي دومره پوتاشیم بهر وځي نو ممبرین په چارج باندې بچا سر نه کوي ترڅو چې بار ته څومره ترانسپورټ کیږي دومره واپس دن نه راځي نو په ممبرین په پوتنشل دن نه چې کوم د سیل پوتنشل له بهر کم دی په دې باندې بس افیکټ او فی الحال نه کیږي نو دې پیسې دا څه کې یو پوری کیږي دې پیسې چې بهر څومره پوتاشیم ځي دنه دوه کېل شي راځي دې پیسې ته مونږ پلیټیو پیس دا څه پلیټیو پیس په دې پیس کې چې څومره پوتاشیم بهر ځي دومره کېلشیم دنه راوړم دې څه شو نو چې څومره ایکول دي ټول چې ایکول دي نو لاندې زموږ سره سټریټلی چارج بل نت سٹاپ کیږي نو دې لاین ته مونږ پلیټیو پیس دا چې کله یو خاص حد ورسی نو دلتا فاست پوتاشیم فاست گیټونه دا فاست پوتاشیم گیټونه په پنځي او پوتاشیم په ډېر های سپیډ سره د دن نه بهر سٹارټ شي په ډېر های سپیډ سره چې کله په ډېر های سپیډ سره د دن نه بهر ځي نو دا بشي شي ممبرین پوتنشل په واپس نیگیټیو کراشي ولې په نیگیټیو کراشي ځکه چې کلشیم دن نه راتک سٹارټ شو او پوتاشیم بهر په های سپیډ سره روان دي نو دنه پازیټیو چارج کې دی چې دنه پازیټیو چارج نه نیږي نو ممبرین پوتنشل چې کوم دی دنه چې کوم پوتنشل دی هغه پازیټیو نه رواني واپس با نیگیټیو ته راشي نو دی لاین ته بیا موږ سو ری پولرایزیشن نو دلته موږ شو د سیل ډی پولرایزیشن د سټیو پوری کنټینیو کلشیم دنه انټر کل کلشیم یا ساتي د دې لپاره انټر کیږي چې کله کلشیم انټر شي کلشیم دے انٹر کی دو دو چلے بیا کانٹریکشن چکی کانٹریکشن کی نو چکی لے کانٹریکشن کمپلیٹ کانٹریکشن مشی نو واپس ری پولرائزیشن مشی اپنے ری پولرائزیشن پنے دی چکی بیا سبو سارا ریلیکسیشن کی نو دا پراسیس دا سی کنٹینیو بھی سبوز دو دن سارا دل تبل یو سے دو بیا ٹیج او دیس سیل تا دا سوڈیم لگ پاس کی لگ سوڈیم دل ور کی چی لگ سوڈیم دل ور کی دیتا چکم دا تریشول دا دا چې تریشول ګین کی دنده سوډیم چینل ځان ته کولاو کی دنده سوډیم راوان شو دا پروسس په دې سر کې کی دلته بل کې کی دلته بل کې کی نو دا امپلس چې کومه دا به کنټینیولی په ټول میمبرین کې خور شي په ټول مایکوډیک لیئر کې څه شي خور شي په دې امپلس په ټول باندې څه شي کی کنټریکشن کی نو دې ته موږ ډیپولرایزیشن دا پلیټ یو پیس دی او دا دې ریپولرایزیشن نو د ډیپولرایزیشن او لی ریپولرایزیشن پروسس کنټینیو کیږي بس راځي او دیتا مون کله چې ډیپولرایزیشن او ریپولرایزیشن یو ځای وشي پی پلس وی دیتا مون مو ون کارډ یک سایت نو راځي اوس دتا دا د زمون سره ای وی نو سوري اس ای نوټ دا دی ای وی نوټ राइट एंड लेफ्ट बंडल ब्रांच دا سمال سمال دا ریڈ چی کرنی دا برانچ اس چی دا سنی دیتا ہوئی پر کنٹی فائبر دا پروسیس دا سی کنٹینیو کی گی دا وہ زمانگا کنڈکشن یا کنڈکٹن سسٹم آف ہارٹ انشاءاللہ ڈبل ویڈیو پورے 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 کی اجازت دا اللہ